अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 7 क्लास की उर्दू का सबक नंबर 14। इसका नाम है ज़िंदगी है मुख्तलिफ जज्बों की हमवारी का नाम। ये एक नज़म है, इसकी तशरीह भी करेंगे और मुकम्मल मश्क भी करेंगे। सबसे पहले अल्फाज तलफ़ुज़ करेंगे। पहला लफ्ज़ है मिल्टन, लट्ठा, पंसारी, माकूल, पैमाइश और दलिया। अल्फाज मानी करेंगे। पंसारी यानी जड़ी बूटियां बेचने वाला, तरकारी सब्जी, तले नीचे, दानाई यानी अक्लमंदी, दुश्वारी मुश्किल, सिरिश्त यानी फितरत। आगे है सहराए नजद, मानी होगा नजद का सहरा, लारी मानी होगा बस, माकूल यानी मुनासिब, मकतब स्कूल या दरसगाह को कहते हैं। अगला लफ्ज़ है हरजाई यानी बेवफा, हमवार, सीधा, माकूल, मुनासिब, उजली साफ सुथरी, कैस मजनू, पैमाइश मानी होगा मापना। जी स्टूडेंट्स, अब इसका मरकज़ी ख्याल करेंगे। इस नज़्म में सैयद ज़मीर जाफ़री ने इंसानी जज्बों की सिमत की दुरुस्तगी का सबक दिया है। जो अशिया भी हम ख़रीदते हैं या बनाते हैं, उसके मकासद का दुरुस्त होना और उस शय का दुरुस्त इस्तेमाल ही असल बात होती है। किसी चीज़ को बेमकसद नाम देने से वो चीज़ मानवी लिहाज से या असल लिहाज से, अपने इस्तेमाल के लिहाज से वो चीज़ नहीं बन जाती। हमें अपने जज्बों और गर्ज़ो गायत को दुरुस्त रखना चाहिए। अब इसका खुलासा करेंगे। शायर सैयद ज़मीर जाफ़री इस नज़म में कहना चाहते हैं कि ज़िंदगी दरअसल इंसानी जज्बात के साफ शफाफ, सीधे और हमवार होने का नाम है। फिर जाकर इंसान कामयाब होता है। हर चीज़ को उसके मकासद के लिहाज से अहमियत देना चाहिए। ज़िंदगी सिर्फ मुख्तलिफ अक़साम की तरकारियाँ ख़रीदने का काम नहीं है। अगर इंसान तरकारी भी ख़रीदे तो उसकी सही गर्ज़ व गायत और बामकसद अहमियत के हिसाब से ख़रीदे। जैसे कि अलमारी की अहमियत यही है कि उसमें किताबें रखी जाएं, और उसका भी ये नहीं अलमारी की असल गर्ज़ व गायत है पढ़ाई, कि इसमें रखी गई किताबों को पढ़ा जाए और इससे तालीम व तरबियत हासिल हो। कपड़े भी बामकसद पहने जाएं। कैस ने जो सहरा नवर्दी की, वो भी असल जज्बा मोहब्बत है। सिर्फ घूमना नहीं, इश्क भी एक जज्बा है, सिर्फ दुख और दर्द का नाम नहीं। असल बात इंसानी जज्बे की सही सिमत का नाम है। सिर्फ नाम काफ़ी नहीं होता, हर तब्दीली भी मकसद होनी चाहिए, क्योंकि ऊँट को बस कहने या जहाज़ कहने से वो हकीकत में जहाज़ नहीं बनता, बल्कि ऊँट ही रहता है। यानी जज्बा दुरुस्त और उसकी सिमत सही होनी चाहिए। ज़िंदगी गैर ज़रूरी मामलात में उलझने या गैर ज़रूरी अशिया ख़रीदने या पालने का नाम नहीं है। असल बात जज्बे की सिमत का दुरुस्त और सही होना है। अशार की तशरीह करते हैं। शेर नंबर 1 तशरीह होगी। मज़ाहिया शायर सैयद ज़मीर जाफ़री इस शेर में कहते हैं कि इंसानी ज़िंदगी मुख्तलिफ जज्बों और कैफियत के मेल जोल का नाम है। इंसानी ज़िंदगी मुख्तलिफ जज्बात, खुशी गमी, दुख सुख, दोस्ती दुश्मनी, सर्दी गर्मी की हमवारी का नाम है। आदमी ऐसा लगता है जैसे शलगम और मूली गाजर सब्जियों के नाम हैं। जिस तरह मूली गाजर शलजम सस्ते हैं, ऐसे इंसान की कोई कदर कीमत नहीं। इसके बाद शेर नंबर 2 करेंगे। हले लुगत, मकतब, मदरसा, पंसारी, जड़ी बूटियां फ़रोख्त करने वाला। तशरीह करते हैं। इस शेर में सैयद ज़मीर जाफ़री कहते हैं कि आज के दौर में इल्म किताबों की सूरत में अलमारियों में बंद है, और स्कूल कॉलेज पढ़ाई और तालीम के लिए नहीं, बल्कि चार दीवारी और मकान व इमारत का नाम रह गया है। इल्म ख़त्म हो गया है और मदारिस और कॉलेज बराए नाम है। सिर्फ इमारतें ही इमारतें हैं, अंदर तालीम का जिक्र नहीं। शेर नंबर 3 करेंगे। हले लुगत होगी उजली यानी कि साफ, दुश्वारी मुश्किल। तशरीह होगी। सैयद ज़मीर जाफ़री कहते हैं आजकल लोग जो कपड़े पहनते हैं वो इनकी बनावट और सजावट में लगे होते हैं। कॉलर सफ़ेद साफ़ सुथरे हैं, नीचे इंतहाई मुनासिब कमीज़ चमकदार और रोशन पहनी होती है। यही मुख्तसर छोटी सी मेरी मुश्किल और मुसीबत का नाम। शेर नंबर 4 की तशरीह करेंगे। हले लुगत होगी पहले पहल, शुरू में, पैमाइश माप, कैस यानी जनू का नाम सहरा रेगिस्तान। तशरीह है। मजनू जिसका असल नाम कैस था, वो सऊदी अरब का रहने वाला था। सबसे पहले उसने सऊदी अरब के इलाके नजद का रकबा मापने की कोशिश की। वो आशिक नहीं, एक मशहूर पटवारी था।
جس طرح پٹواری زمینوں کی پیمائش اور ماپنے کا کام کرتے ہیں، اسی کیس مجنوں نے پہلے نجد کے صحرا کی سیر و سیاحت کی، گویا اس کو ماپا۔ شعر نمبر 5 کریں گے حل لغت۔ ہرجائی بے وفا درد یعنی تکلیف۔ تشریح ہوگی۔ شاعر کہتے ہیں کہ عشق اور محبت کسی اور سے ہو جائے، عاشق اپنے محبوب کو چھوڑ کر ہرجائی و بے وفا ہو جائے تو عشق کی بیماری کا درد کم نہیں ہوتا اور درد میں کمی نہیں آتی، عشق کی بیماری اور روگ کا نام تبدیل ہو جاتا ہے۔ شعر نمبر 6 کریں گے حل لغت ہوگی۔ بدل جائے یعنی تبدیل ہو جائے، سرشت یعنی عادت کریں گے۔ سید ضمیر جعفری کہتے ہیں اصل بات یہ ہے کہ انسان کی فطرت و عادت تبدیل ہو جائے، برا ہے تو نیک بن جائے، جھوٹا ہے تو سچا بن جائے، اس کی نیچر تبدیل ہو جائے۔ اگر فطرت تبدیل نہ ہو تو ایسے ہی ہے جیسے اونٹ جیسے جانور پر بڑے مارکر سے لکھ دیں کہ یہ لاری ہے، بس ہے، اونٹ کبھی بس نہیں بن سکتا۔ شعر نمبر 7 کی تشریح کریں گے۔ شاعر سید ضمیر جعفری کہتے ہیں کہ دل ہو یا یہ دنیا، حکمت و دانائی کی بات یا کسی اونچائی و بلندی کی بات ہو، انسانی زندگی کچھ چیزوں کی خرید و فروخت کا نام ہے۔ انسان دنیا میں کچھ خریدتا ہے یا بیچتا ہے۔ سوال کریں گے مزاحیہ شاعری کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ مزاحیہ شاعری میں شعراء معاشرے کے مسائل کو مزاحیہ رنگ میں بیان کرتے ہیں، جس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ مزاح پیدا کر کے مسائل اور ان کے حل پر توجہ دی جائے۔ مزاحیہ شاعری لکھنے والے کوئی 2 شاعروں کے نام بتائیں۔ نمبر 1 ضمیر جعفری، نمبر 2 انور مسعود۔ اگلا سوال ہے مزاحیہ اور طنزیہ شاعری میں کیا فرق ہے؟ جواب ہوگا مزاحیہ شاعری میں ہنسی مذاق کے ذریعے مختلف موضوعات اور مسائل بیان کیے جاتے ہیں۔ طنزیہ شاعری میں معاشرے کے مسائل پیدا کرنے والوں پر چوٹ لگا کر بیان کیا جاتا ہے۔ اب ہم اس کے مشقی سوالات کریں گے۔ سوال ہے زندگی ہے بعض اشیاء کی خریداری کا نام سے کیا مراد ہے؟ جواب ہوگا زندگی میں ہر بات میں، ہر کام میں دانائی اور عقل کا استعمال ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح جس طرح مختلف اشیاء کی خریداری میں عقل استعمال کرتے ہیں، چیزیں اچھی خریدی جائیں یا بڑی، یہ انسانی شعور اور عقل سے ہی ہوتا ہے۔ سوال نمبر 2 علم الماری کا نام سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ کتابیں پڑھ کر ہی علم حاصل ہوتا ہے۔ اگر الماری کتابوں سے بھری ہو لیکن ان کتابوں سے استفادہ نہ کیا جائے تو سب بے سود ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال کریں گے الفاظ مکتب چار دیواری کا نام کیا ظاہر کرتا ہے؟ جواب ہوگا مکتب ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں علم سکھایا جاتا ہے۔ چار دیواری میں رہ کر اخلاق اور شائستگی سیکھی جاتی ہے، جو کہ بڑوں کی باتوں اور نصیحتوں پر عمل کر کے ہو سکتا ہے۔ صحرائے نجد کہاں واقع ہے؟ صحرائے نجد سعودی عرب میں واقع ہے۔ پٹواری کا کیا کام ہوتا ہے؟ جواب ہوگا پٹواری زمینوں کے بارے میں علم رکھتا ہے اور زمینوں کے مالکوں کا علم رکھتا ہے اور زمینوں کی گردواری کرتا ہے۔ یہ نظم کس صنف سخن سے تعلق رکھتی ہے؟ جواب ہوگا یہ نظم طنزیہ رنگ میں لکھی گئی ہے۔ آپ کو اس نظم کا کون سا شعر پسند ہے اور کیوں؟ مجھے یہ شعر پسند ہے۔ صاف کالر کے تلے معقول اجلی سی قمیض ہے، بہت ہی مختصر سا میری دشواری کا نام۔ پسند کی وجہ یہ ہے کہ شاعر نے اس شعر میں لباس کی صفائی کا ذکر کیا ہے۔ محاورات کریں گے۔ محاورات اور جملے آب آب ہونا، وہ شرم سے آب آب ہو گیا۔ آگ بگولا ہونا، وہ غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ اپنا الو سیدھا کرنا، جاوید مطلبی شخص ہے، صرف اپنا الو سیدھا کرتا ہے۔ باغ باغ ہونا، وہ خوشی سے باغ باغ ہو گیا۔ منہ کی کھانا، پاک بھارت جنگ میں بھارت کو منہ کی کھانا پڑی۔ پھولے نہ سمانا، وہ خوشی سے پھولے نہ سمایا۔ اعراب لگائیں گے۔ پنساری، قمیض، نجد، سرشت، دشواری۔ درست جواب کا انتخاب کریں۔ علم الماری کا مکتب چار دیواری کا درست ہوگا نام ملٹن ایک لٹا ہے، مومن خان پنساری کا نام۔ بات تو جب بدل جائے سرشت درست ہوگا انسان کی۔ صاف کالر کے تلے معقول اجلی سی درست جواب ہوگا قمیض۔ دل ہو یا دلیا ہو دانائی کے بالائی درست جواب ہوگا ضمیر۔ اگلا ہے کیس ہے دراصل ایک مشہور درست جواب ہوگا پٹواری کا نام۔ نظم کے مطابق مصرعے مکمل کریں۔ صاف جواب ہوگا کالر کے تلے معقول اجلی سی قمیض ہے، بہت ہی مختصر سا میری دشواری۔ اگلا ہے کیس دراصل ایک مشہور پٹواری کا نام۔ بات تو جب ہے بدل جائے سرشت انسان کی، زندگی ہے بعض اشیاء کی خریداری کا نام۔